बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे डस्का के इलेक्शन में जो पीटीआई को बड़ी शिकस्त हुई है। और जब मैं बड़ी शिकस्त कहता हूं तो इससे मुराद ये है कि 19,000 वोटों से जो शिकस्त है इसको हम एक बड़ी शिकस्त समझते हैं। और इस शिकस्त ने के बाद पीटीआई के अंदर दोबारा ये बहस शुरू हो चुकी है कि क्या वाकई हम इलेक्शन जीतने की पोजीशन में हैं और क्या हम 2023 के जब इंतखाबात में जाएंगे तो हम सियासी तौर पर पीएमएल-एन पे बरतरी हासिल कर सकेंगे। क्योंकि ये पर्सपेक्टिव आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है कि पीएमएल-एन आज भी उतनी ही सियासी ताकत में खड़ी है जहां वो पहले खड़ी थी। उनको शिकस्त देना इतना आसान काम नहीं है पंजाब की सियासत में। और ये जो 19,000 वोटों की बरतरी है वो जाहिर करती है कि पीएमएल-एन आज भी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग पार्टी है पीटीआई के मुकाबले में। लेकिन सवाल ये है कि इंतखाबात में कामयाबी और शिकस्त को ज़रा एक तरफ रख दें। बुनियादी बात यह है कि क्या पीटीआई की हुकूमत या पीटीआई की जमात अपनी गलतियों से भी कुछ सीखना चाहती है? क्या वजह है कि वो ये इंतखाबी मार्का हार गए? क्या वजह है कि आज भी वो अपने वोटरों को उस तरह से मोबिलाइज नहीं कर सके? यानी पिछले इंतखाब में जो कालिदम करार दिया गया उसमें जो टर्न आउट था उसके मुकाबले में इस इंतखाब में टर्न आउट कम हुआ। और टर्न आउट कम होने का फ़ायदा जो है वो पीएमएल-एन को हुआ और नुकसान पीटीआई को उठाना पड़ा। यानी आप सियासी तौर पे बतौर जमात अपने वोटरों को मोबिलाइज ही सही तरीके से नहीं कर सके। और वोटरों का मोबिलाइज ना होना खुद टर्न आउट की जो कमी है उसकी निशानदेही करता है। दूसरी बात यह है कि अभी तक ये पर्सपेक्टिव जो है पीटीआई अपनी हुकूमत के बारे में डेवलप नहीं कर सकी है कि वो लोगों की ज़िंदगियों में तब्दीली लाने के लिए एक दुरुस्त ट्रैक के ऊपर चल रही है। आज भी परसेप्शन ये बना हुआ है कि हुकूमत नाकाम हो गई है, गवर्नेंस सही तरीके से हो नहीं रही, लोगों की माशी जो परेशानियां हैं वो कम होने की बजाय और ज़्यादा बढ़ रही हैं। ऐसी सूरत में किस तरीके से आप इंतखाबात में जाएंगे, किस तरीके से वोटरों को फेस करेंगे? और ख़ुद पीटीआई के जो वोटर हैं या पीटीआई के जो सपोर्टर हैं वो अपने अपने हलकों में कैसे वोटरों को मोबिलाइज करें कि वो पीएमएल-एन के मुकाबले में पीटीआई को वोट दें। फिर इलेक्शन लड़ना एक आर्ट है। इलेक्शन मैनेजमेंट, इलेक्शन की डायनामिक्स को अंडरस्टैंड करना, इलेक्शन डे की पॉलिटिक्स, प्री पोल इलेक्शन के मामलात, इन सब में भी ये बात जाहिर है कि पीएमएल-एन एक स्ट्रॉन्ग पार्टी है, उसके पास माजी का तजर्बा है, उस एक्सपीरियंस की बेसिस पे उसको इलेक्शन लड़ना आता है। हम ये देख रहे हैं कि पीटीआई के लोगों के पास इलेक्शन लड़ने की जो सलाहियत होनी चाहिए उसका भी फुकदान नज़र आ रहा है। और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि पीटीआई के अंदर ज़्यादातर जो नॉन पॉलिटिकल लोग हैं वो गालिब हैं। और ये तसव्वुर कर लेना कि बाहर से लोग आके किसी हलके में कामयाबी में कोई कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं, इस गलत फहमी से बाहर निकलना चाहिए। यानी जो लोग वहाँ के मुकामी हैं उन्हीं पे इन्हिसार कीजिए, उन्हीं को सामने लाइए, उन्हीं पॉलिटिकल फेसेस को सपोर्ट कीजिए, उन्हीं को ताकत दीजिए और उन्हीं को ये मौका दें कि वो अपनी इलेक्शन कैंपेन को सही तरीके से मैनेज कर सकें। ये जो बाहर के लोगों के ऊपर इन्हिसार करने के इलेक्शन लड़ने की पॉलिसी है वो पीटीआई के जनरल वोटर तो उस तक माइल हो सकता है, लेकिन नीचे वाले लोगों को माइल करना जो ज़रा न्यूट्रल भी होते हैं बहुत मुश्किल काम होता है। और लोग फिर अपनी रिजर्वेशन रखते हैं बाहर के लोगों के ऊपर। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इसको भी अंडरस्टैंड करना चाहिए। फिर जो मीडिया टीम है, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की है, फेडरल गवर्नमेंट की है, पीटीआई की है, उसको भी ये समझना पड़ेगा कि क्या वजह है कि वो अभी तक हुकूमत की कामयाबी का एक पर्सपेक्टिव जो है वो सही तरीके से डेवलप नहीं कर सकी। फिर पार्टी के जो मामलात हैं वो बहुत कमज़ोर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पार्टी मामलात पे कोई तवज्जो नहीं दे रहे और पार्टी के अंदर पहले से मौजूद ग्रुप बंदियाँ वो रोज़ाना की बुनियाद पे बढ़ रही हैं और इंतज़ामी पॉलिटिकल इंतज़ामी ढांचा ना होने के बराबर है। अब ये राइट टाइम है कि आप पीटीआई को बतौर जमात तवज्जो दें, उनको ऑर्गेनाइज करें, वहाँ जो भी सियासी ओहदे हैं हर सतह पे पहुँचाएँ और लोगों को मौका दें वो पॉलिटिकल फेसेस जो हैं पार्टी के लिए फ्रंट फुट पे आके काम करें। और यानी पार्टी के ऊपर ज़्यादा सरमायाकारी करनी पड़ेगी।
دیکھیے گورنمنٹ اور پارٹی کے درمیان جو ریلیشن شپس ہے اس کو بلڈ کیے بغیر آپ ایک سٹرونگ پارٹی کے تصور کو اجاگر نہیں کر سکتے۔ اسی طریقے سے خاص طور پہ آپ کو لوکل گورنمنٹ الیکشن پہ توجہ دینی چاہیے۔ اگر آج پنجاب میں لوکل گورنمنٹ سسٹم ہوتا اور بہت سے جگہ پر پی ٹی آئی کی اپنے لوکل گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ریپرزنٹیٹیو ہوتے الیکٹڈ، تو آج بائی الیکشنز کے اندر وہ آپ کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے۔ پی ٹی آئی کے نوجوان جو یوتھ قیادت ہے وہ ناراض ہے، نالاں ہے، کیونکہ جو پولیٹیکل سپیس لوکل گورنمنٹ کے ذریعے ان کو ملنی چاہیے تھی وہ انفارچونیٹلی پی ٹی آئی حکومت نے نہیں فراہم کی، اور الیکشن میں تاخیری حربے اختیار کر کے خود پارٹی کے نیچے والے معاملات کو خراب کیا ہے۔ اور ایک بڑا گیپ نظر آ رہا ہے جو حکومت ہے اور پارٹی کے لوگوں کے درمیان، یعنی لوگوں سے آپ کا رابطہ کٹا ہوا ہے، اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ایک پرسپیکٹیو کی بنیاد پہ، پرسپشن کی بنیاد پہ، عمران خان کی مقبولیت کی بنیاد پہ، عمران خان کی لہر کی بنیاد پہ شاید لوگ ووٹ دے دیں۔ یہ ووٹ اس طرح سے نہیں پڑتے ہیں۔ ووٹ ڈالنے کے لیے آپ کو گراؤنڈ لیول پہ بھی کام کرنا پڑتا ہے، لوگوں کو ساتھ جوڑنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو موبلائز کرنا پڑتا ہے، سٹے کرنا پڑتا ہے، کھڑا ہونا پڑتا ہے، یونین کونسل کی سطح پہ، وارڈ کی سطح پہ۔ تو وہ ایک گرم جوشی جو پارٹی کے اندر نظر آنی چاہیے، انفارچونیٹلی ہم وہ نہیں دیکھ رہے ہیں، اور یہ ایک فیکٹرز ہیں۔ اور اسی لیے میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو شارٹ ٹرم پلاننگ کے تحت اب اپنی حکومت کی کامیابی کا پرسپیکٹیو ڈیولپ کرنا چاہیے۔ ساری توجہ اس بنیاد پہ دیں کہ عام لوگوں کو یہ احساس دیا جا سکے کہ حکومت ان کے بارے میں نہ صرف سنجیدہ ہے بلکہ عملی اقدامات کے ساتھ ایک درست ٹریک کو اختیار کیے ہوئے ہے۔ اور اس وقت آپ کے پاس یہ موقع بھی ہے کہ وہ جو لائبلٹیاں ہیں پارٹی کے اندر نان پولیٹیکل فیسز کے کانٹیکس میں یا پولیٹیکل فیسز کے کانٹیکس میں جو اختلافات کو بار بار شدت دیتے ہیں، ان سے جان چھڑائی جائے۔ اس لیے کہ 2.5 سال یا 2.25 سال جو الیکشن کے پڑے ہوئے ہیں، اس وقت اگر آپ اپنی پارٹی کی ڈائریکشن درست کر لیں، اپنے پارٹی کے انٹرنل معاملات کو درست کر لیں، اپنے پارٹی کے انٹرنل سطح کے اوپر سیاسی لوگوں پر انحصار کر کے ایک نئی مربوط سیاسی حکمت عملی وضع کر لیں، تو شاید آپ کو پھر آنے والے نئے انتخابات میں اس کے نتائج مثبت طور پہ مل سکیں۔ لیکن جو موجودہ پالیسی ہے، جو موجودہ طریقہ کار ہے، وہ بڑا کرٹیکل ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس کرٹیکل طریقہ کار کے اندر رہتے ہوئے پی ٹی آئی پی ایم ایل این کو کوئی بہت بڑا سیاسی پنجاب کی پولیٹکس میں ڈال سکے گی۔ اب یہ رائٹ ٹائم ہے، عمران خان صاحب حکومت کے ساتھ ساتھ پارٹی معاملات پہ توجہ دیں، ایک ایسی 5 رکنی کمیٹی بنائیں جو پارٹی کے معاملات کو لیڈ کرے اور باقاعدگی سے اس کو مانیٹر کیا جائے، ان لوگوں پر زیادہ ڈیپینڈنسی بڑھائی جائے، پارٹی لوگوں کو گورننس کے معاملات کی درستگی کے لیے استعمال کیا جائے، تاکہ پارٹی کے اندر لوگوں میں ایک آنرشپ بڑھے حکومت کے بارے میں۔ یہ جو جسے کہتے ہیں نا نان آنرشپ ہے، حکومت ایک جگہ کھڑی ہے اور پی ٹی آئی ایک جگہ کھڑی ہے، اس کو بریک کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ اس لیے ضروری ہے کہ آپ نے اگر اپنے پارٹی کے ان تمام معاملات کو یا گرے ایریا کو درست نہ کیا تو مستقبل میں بھی آپ کو شدید سیاسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور میں بار بار کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی مسلم لیگ نون کو ایک آسان حریف نہ سمجھے۔ وہ آج بھی پاکستان کے اندر بھی اور بالخصوص پنجاب کے اندر ایک بڑی سیاسی طاقت رکھتی ہے، اور اس کا مقابلہ انتظامی بنیادوں کی بجائے سیاسی بنیادوں پہ ہوگا۔ اور وہ سیاسی بنیاد یہ ہے کہ آپ اپنی گورننس کے معاملات کو امپروو کریں، آپ اپنی ڈیلیوری کے معاملات کو امپروو کریں، آپ اپنی پارٹی کے معاملات کو امپروو کریں، آپ اس میں جتنے گرے ایریا ہیں اس کو درست کریں، اور خاص طور پہ لوگوں کے ساتھ جوڑ کر اس پرسپیکٹیو کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں۔ ہم ان کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کی مشکلات کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ ایک چیلنج ہے۔ اگر پی ٹی آئی ڈسکا کے الیکشن سے کچھ سبق حاصل کرنا چاہتی ہے تو اس کو اپنی موجودہ پالیسیوں کے اندر ڈیزاسٹری ایک بہت بڑی تبدیلی لانی پڑے گی، تاکہ پی ٹی آئی اگلے عام انتخابات میں اپنے مخالفین کے لیے ایک بڑی طاقت بن سکے۔